जनरल कमर जावेद बाजवा ने अपनी एक्सटेंशन के लिए 2018 का इलेक्शन चोरी किया। आज $300 का है तो उसका मुजरम जनरल कमर जावेद बाजवा और फैज हमीद हैं। और उसके अगर नवाज शरीफ साहब अपना इक़्तिदार बचाते तो रहील शरीफ मिन्नतें कर रहा था मुझे एक्सटेंशन दें। उन्होंने कहा मैं कानून कायदे आइन रियासत के कानून को पामाल नहीं करूँगा। रात देर तक अपनी ड्यूटी पे होते हैं और सुबह आज 9 बजे फिर अदालत में पहुंचे हुए हैं। पिछले 3 साल से आप इस केस को कवर कर रहे हैं। ये बस है जो मेरे ऊपर बनाया गया और किसकी इमाम पे बनाया गया। जनरल बाजवा की इमाम पे बनाया गया, फैज़ हमीद की इमाम पे बनाया गया। और यहाँ एक सुपरसीडेड किस्म का ब्रिगेडियर था मुसद्दक अब्बासी, उसने बनवाया। मैंने एक इस्तदा की थी अदालत को कि फैज़ हमीद को बुलाया जाए, जनरल बाजवा को बुलाया जाए और उस ब्रिगेडियर को बुलाया जाए कि वो आके बताएं कि मेरी बगावत क्या है। और फिर उस वक्त के डीसी को बुलाया जाए, उससे पूछा जाए, उसको बताए डीसी को, जो होम सेक्रेटरी था उसको, क्योंकि ये केस बनता नहीं था। इस केस की मैं आपको वजाहत करता जाऊं। इसी बार के अंदर मैं एक और पेशी में पेश हुआ था। बारूम में मुझसे सवाल किया गया क्या बाजवा की एक्सटेंशन होनी चाहिए। और मैंने कहा कि माजी के दरीचों में अगर झांक के देखें तो इन एक्सटेंशनों ने इस मुल्क को तबाह किया। ख्वाह वो कियानी एक्सटेंशन हो, ख्वाह वो बाजवा एक्सटेंशन हो, वो किसी भी शोबा ज़िंदगी में, किसी भी डिपार्टमेंट में, किसी भी इदारे में किसी किस्म की एक्सटेंशन होगी, रूल को रिलैक्स किया जाएगा तो उसमें फिर तबाही होगी, इदारे की होगी, कौम की होगी, उसमें फिर असूलों की तबाही होगी। मैंने कहा बाजवा साहब, अगर आपने एक्सटेंशन लेनी है तो आपको मिन्नत करनी पड़ेगी पार्लियामेंट की, आपको मिन्नत करनी पड़ेगी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की। आइन में प्रोविजन नहीं है कि एक्सटेंशनें हों। जब एक्सटेंशनें होती हैं तो फिर मुल्क तबाही की तरफ जाता है। बाजवा ने अपनी एक्सटेंशन के लिए 2018 का इलेक्शन चोरी किया। मैं दोबारा कहता हूं भाई, जरा खामोशी से सुने। बड़े काम की बात कर रहा हूं। मीडिया से दरख्वास्त है कि प्रोफेशनल मीडिया खड़ा है और आराम से सुने। ये अल्फाज कोई नहीं कहेगा, लोग दबे होते हैं, डरे होते हैं। और इस निज़ाम से मैं बगावत कर रहा हूं कि बाजवा ने अपनी एक्सटेंशन के लिए 2018 का इलेक्शन चोरी किया। जनरल कमर जावेद बाजवा ने फैज़ हमीद से मिलकर, मैं रिपीट करता हूं अगर किसी को इबाम है, मैं आज बगावत केस में पता नहीं मेरे लिए क्या फैसला हो, मैं जेल चला जाऊं या बरी हो जाऊं, मगर मैं आज अपने अल्फाज को उसी तरह दोहरा रहा हूं कि जनरल कमर जावेद बाजवा ने अपनी एक्सटेंशन के लिए 2018 का इलेक्शन चोरी किया। नवाज शरीफ साहब की चलती हुकूमत को घर भेजा साकिब निसार एंड पनामा कंपनी के जरिए। और आज $300 का है तो उसका मुजरम जनरल कमर जावेद बाजवा और फैज़ हमीद हैं। और उसके साथ वो जज जो पनामा में बैठ के नवाज शरीफ नहीं, रियासत पाकिस्तान के खिलाफ फैसला दे रहे थे। वो रियासत पाकिस्तान पे हमला कर रहे थे, आईने पाकिस्तान पे हमला कर रहे थे, मुंतखब हुकूमतों पर हमला कर रहे थे और वोट की इज्जत को पामाल कर रहे थे वो जज और जर्नल। आज कौम को मैं मुबारकबाद देता हूँ। एक और नौसत से 16 तारीख को हमें निजात मिल रही है। बंदियार रिटायर हो रहा है, शुक्र है अल्लाह का। ये साकिब निसार की बाकियात, PCO की बाकियात से हमें निजात मिल रही है। ये वो जज जो सुप्रीम कोर्ट में इस वक्त चीफ जस्टिस बन के बैठा है। मेरा जाती एक्सपीरियंस है, मैं एक केस में इसके सामने पेश हुआ। मैंने कहा जनाब, आपको इजाज अफजल की बीवी ने आपकी बीवी को फ़ोन किया और आप मेरा केस ट्रांसफ़र कर रहे हैं इस्लामाबाद, आप मेरा केस पेशावर से इस्लामाबाद ट्रांसफ़र कर रहे हैं या मानसरा कर रहे हैं। मगर उस शख्स ने मुझे कहा कि दूसरी तरफ जो पार्टी बैठी है उन्होंने रूल ऑफ लॉ के लिए बड़ा काम किया है। मैंने कहा जनाब, रात को अगर बीवी को फ़ोन करे फिर बीवी अदालत को डिक्टेशन दे तो वहाँ का इंसाफ होगा। यार 3 साल से इन अदालतों में फिर रहा हूँ। आज शुक्र है अल्लाह का, यौम नजात बनाए कौम।
کہ ثاقب نثار کی باقیات بندیال گھر جا رہا ہے. اور میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جب اس طرح کے فرعون سیٹوں پہ بیٹھے ہوتے ہیں، جب وہ مر جاتے ہیں تو گاؤں والوں کی قبر نہیں کھودتے. بندیال شریف میں اس کی قبر کوئی نہیں کھودے گا. یہ کمائی کے مزدور لے کے جائے گا اور اپنی اس کی نسل اس کی قدر اس لیے اس کی قبر کھودیں گے اس لیے کہ اس شخص نے پاکستان کے اتنے بڑے منصب پہ بیٹھ کر بندیال نے میرے ساتھ ناانصافی کی، ریاست پاکستان اور آئین کے پاکستان کے ساتھ زیادتی کی. میں اپنی اس کیس کے حوالے سے بات کرتا ہوں کہ جب جرنیل ایکسٹینشنیں لے، جج ایکسٹینشنیں لے تو پھر $300 کو پہنچتا ہے. جب تک یہ ایکسٹینشنوں کا سلسلہ بند نہیں ہوگا ایک کمپلیکس پیدا ہو جاتا ہے ادارے میں. یار ہم اس قابل نہیں ہیں کہ ہماری اوپر ایکسٹینشن دے کہ باجوہ کو بٹھا دیا، کیانی کو بٹھا دیا یا کسی اور کو بٹھا دیا. کبھی کسی نائب قاصد جس کی ضرورت ہے اس کو ایکسٹینشن دی ہے، اس کو تو 60 سال اور 25 سال کی نوکری پہ ہم گھر بھیج چھوڑتے ہیں اور وہاں سے پھر سازش شروع ہوتی ہے. اگر نواز شریف صاحب اپنا اقتدار بچاتے تو ریل شریف منتیں کر رہا تھا مجھے ایکسٹینشن دیں. انہوں نے کہا میں قانون، قاعدے، آئین، ریاست کے قانون کو پامال نہیں کروں گا. میں پاناما میں گھر چلا جاؤں گا، بیٹی کے ساتھ گرفتار ہو جاؤں گا، مگر میں ریل شریف کو ایکسٹینشن نہیں دوں گا کہ ایکسٹینشنیں ملک کی بقا کے لیے خطرہ ہوتی ہیں. اور جنرل قمر جاوید باجوہ نے ایکسٹینشن لی. اس کو پتا تھا نواز شریف نے نہیں دینی، اس لیے اس کو گھر بھیجا. ثاقب نثار کو پتا تھا کہ نواز شریف اگر وزیر اعظم ہوگا تو ہماری دال نہیں گلے گی، ہماری کرپشن نہیں ہوگی. پھر پاناما کے 5 مجرم ججوں نے میری ریاست کو تباہ کیا، میرے آئین کے اوپر حملہ کیا. میں بڑے جرت کے ساتھ یہ بات کر رہا ہوں. اگر کوئی جرت نہیں دکھائے گا، جاوید ہاشمی نہیں پیدا ہوں گے اس ریاست میں، ذوالفقار علی بھٹو نہیں پیدا ہوں گے، بے نظیر صاحبہ اور غلام حیدر وائن شہید نہیں ہوں گے تو ریاست پاکستان آگے کیسے چلے گی؟ ہم اقتدار کو سامنے دیکھتے ہیں، کیئر ٹیکر میں ہمارا نام آ جائے، ہم گورنر بن جائیں، ہمیں ریٹائرمنٹ کے بعد جاب ملے، ہم دبے رہتے ہیں اور ریاست کا خیال نہیں رکھتے. ہم تو ایک ہی بات کرتے ہیں، ہم نے ریاست کی بات کرنی ہے. خواہ ہمارے اوپر پابندیاں لگ جائیں، ہمیں الیکشن سے باہر نکالا جائے، نااہل کیا جائے، 2 سال اڈیالہ جیلوں میں بند کیا جائے، اور میری سزا اس کیس میں جو ابھی فیصلہ ہونے جا رہا ہے، یہ FIR جنرل قمر جاوید باجوہ کی ایما پر لکھی گئی. اور پاناما کیس میں جنرل فیض حمید اور باجوہ نے مل کے مجھے 10 سال نااہل کروایا اور 2 سال سزا دی، اس لیے کہ یہ اسمبلی میں بولتا ہے، حقائق سے پردہ اٹھاتا ہے. میں نے تو اتنا ہی کہا تھا، قمر جاوید باجوہ مجھے بتائیں تمہارا سسر اعجاز امجد جب لیفٹیننٹ جنرل پروموٹ ہوا اس کو پھر ڈیموٹ کیوں کیا گیا کہ اس کا ریکارڈ نکلا یہ قادیانی ہے؟ یہ بات کسی کو حقیقت کا نہیں پتا. اور وحید کاکڑ زندہ ان سے یہ پوچھے کہ ایک جرنیل کو آپ لیفٹیننٹ جنرل بناتے ہیں اور پھر دوسرے دن اس کو ڈیموٹ کرتے ہیں. وجہ یہ تھی حضور، پگڑیاں باندھنے سے اسلام سروں پہ نہیں آتا، عمل سے آتا ہے.